बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फ़ारूक यूसुफ़ है और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो वैसे तो हमने कोशिश की कि इस चैनल के ऊपर कोई इख्तलाफी वीडियोस ना बनाई जाए और ना ही किसी भेड़ चाल का हिस्सा बना जाए, ना ही इख्तलाफात को हवा दी जाए। ऐसी जगह तलाश की जाए जहाँ पे हम एक सोच रखते हैं और उसको परवान चढ़ाया जाए। लेकिन एक ईमेल मुझे अपने ईमेल पे मौसूल हुई जिसमें हमारी वीडियो देखने वाले किसी साहब ने हमसे ये कहा कि ये आजकल यूट्यूब के ऊपर एक बहुत फेमस फिनोमिना है, उसके ऊपर काफ़ी वीडियोस आप लोग देखते हैं। वो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। उनकी वीडियोस को काफ़ी पसंद किया जाता है, देखा जाता है और उनका एक ख़ास स्टांस है, एक ख़ास पॉइंट ऑफ व्यू है, उसके ऊपर वो वीडियोस बनाते हैं। उनका एक ख़ास स्टाइल भी है, बहुत अच्छे यूट्यूबर है वो, और क्योंकि उनके मिलियंस में, और यही इसका मेयार है यूट्यूब का कि अगर आपके फॉलोअर्स, आपके सब्सक्राइबर्स और व्यूज़ मिलियंस में हैं तो आप फेमस हैं। तो उनके भी चूँकि हैं तो वो फेमस हैं। हमारे जो दोस्त जिन्होंने हमें ये ईमेल लिखी, उनकी ये राय थी कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब अपनी वीडियोज़ में बारहा एक बात का जिक्र करते हैं कि मैंने कोई नया फ़िरका नहीं बनाया, मैं तो अपने फॉलोअर्स को कहता हूँ कि इन्हीं के पीछे नमाज़ें पढ़ें। मैंने कोई अपनी अलहदा मस्जिद नहीं बनाई, हम कोई चंदा नहीं लेते, हमने कोई डिफरेंट कपड़े नहीं पहने, वगैरह वगैरह, इस तरह वो कहते हैं। तो उनका सवाल था कि क्या ये दुरुस्त है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने कोई नया फ़िरका नहीं बनाया। मैंने उनकी वीडियोस को देखा, बगौर देखा, काफ़ी ज़्यादा, सारी नहीं, और उनका पॉइंट ऑफ व्यू समझने की भी कोशिश की। जो अगेन मैं अपनी वीडियो में ये अर्ज़ करता रहता हूँ कि ये मेरी राय है, ये गलत भी हो सकती है, लेकिन मैंने जिसको सुना पूरी ऑनेस्टी के साथ आपके साथ बयान करूँगा कि मैं क्या सोचता हूँ। देखिए, मैंने चूँकि ज़ाहिर है मैं तालिब इल्म हूँ तो कोशिश करता हूँ मुख्तलिफ़ मकतबा हाय फ़िक्र को पढ़ूँ भी, जिनकी वीडियोज़ अवेलेबल हैं वो देखूँ। तो मैं पढ़ता भी हूँ, देखता भी हूँ, सुनता भी हूँ। तो डेफिनेटली उन तमाम सुनी हुई वीडियोस और देखी हुई वीडियोस और पढ़ी हुई किताबों में से के बाद जो मेरा एनालिसिस होता है, डेफिनेटली हर कोई अपना एक एनालिसिस डेवलप करता है, मैंने भी किया। तो मैंने ये देखा है कि अगर लफ्ज़ फ़िरका को स्पेसिफिकली मद्देनज़र रखा जाए, यानी मुझे ये समझ आई कि आप एक भैंस ख़रीद के ले आएँ और सबसे कहें कि ये भैंस नहीं है, ये एक दूध देने वाला जानवर है, बस ये भैंस नहीं है। या आप एक घर ख़रीद लें और लोगों से कहें कि इसे आप घर ना करिए, बस रहने की एक जगह है, घर नहीं है ये। तो इस तरह का कोई पॉइंट ऑफ व्यू मिर्ज़ा साहब का, आप उसे फ़िरके का नाम चूँकि उन्होंने स्पेसिफिकली नहीं रखा, वैसे मेरी दानिश में तो वो भी रखा गया है। आप उनकी वीडियोस, उनके चैनल्स देखें तो आपके उनको चैनल्स के शुरू में इंजीनियर का ई, मोहम्मद का एम, अली का ए, मिर्ज़ा का एम, EMAM, इमाम। पहले वो मोहम्मद अली मिर्ज़ा लिखते थे, फिर उन्होंने इमाम मोहम्मद अली मिर्ज़ा लिखना शुरू कर दिया, तो अब वो इमाम का लफ्ज़ उसके साथ ऐड हो गया। तो एक तो ये इटसेल्फ, उन्होंने उसका कोई ऑफिशियली कोई नाम अभी रजिस्टर्ड नहीं करवाया, लेकिन अब चूंकि एक ख़ास हवाले से, ख़ास अंदाज में उनके सुनने वाले ये ख़ास सोच कि हम ही, वो कहते हैं कि हम मिर्ज़ा साहब के मानने वाले हैं, तो मतलब मिर्ज़ा साहब अब फ़िरका है। फ़िरका इसी तरह ही बनते रहे कि जब देवबंद में एक मदरसा बना तो उस जगह का नाम देवबंद था, तो वो एक सोच नई डेवलप हुई, चूँकि वो डेवलप देवबंद में हुई तो देवबंद का नाम पड़ गया। और फिर जो है इसी तरह दूसरे भी फ़िरके हैं मोस्टली। तो अब जब मिर्ज़ा साहब के नाम के साथ एक लफ्ज़ इमाम, एक मोहम्मद अली मिर्ज़ा, दो नेम, और तीसरा जहलमी या जहलम से चूँकि उनका ताल्लुक़ है तो जहलम के हवाले से भी उनको पहचाना जाता है, और वो एक ख़ास सोच को, और उनके नारे भी हैं, इल्मी किताबी बला बला। फ़िरका तो वो बन चुके हैं, हाँ उतना वाइड स्प्रेड नहीं जितने बहुत बड़े बड़े दूसरे फ़िरके हैं, लेकिन ज़ाहिर ये बिगनिंग है। अल्टीमेटली ये आगे चल के इसी तरह फ़िरका ही बनेगा, क्योंकि एक सोच है
تو اس کو جہلمی فرقہ کہہ لیا جائے یا کچھ بھی کہہ لیں، فرقہ تو یہ بن چکا ہے اور بنے گا آگے بھی۔ تو ان کا یہ کہنا، ہاں اپنی دانست میں وہ یہ سوچتے ہیں کہ میں نے اس کو فرقہ نہیں بنایا، یہ ان کی سوچ ہو سکتی ہے۔ ان کے جو ماننے والے وہ تو اس کو فرقے کے طور پر دیکھتے ہیں۔ رہی بات مسجدیں بنانے کی، تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے اس کا ایک زیادہ یونیورسل حل نکالا ہے کہ بجائے آپ اپنے نام کی 3-4 مسجدیں بنائیں، آپ ہر مسجد کو ڈکلیئر کر دیں کہ یہ جہلمیوں کی یا مرزا صاحب کے ماننے والوں کی مسجد ہے، اور باقی بھی اب یہاں آ جائیں۔ یعنی صورتحال چینج کی جائے کہ پہلے کہیں اگر سنی نماز پڑھتے ہیں تو مرزا صاحب کے ماننے والے بھی پڑھ سکتے ہیں، اور کچھ عرصے میں مرزا صاحب کے ماننے والے وہاں پڑھتے ہیں اور باقی بھی آ سکتے ہیں، تو اس طرح سے کوئی شفٹ آئے گا تو وہ زیادہ آسان ہے، بجائے آپ نئی مسجدیں بنائیں، لوگوں کو موٹیویٹ کریں، مسجدوں کے لیے چندے اکٹھے کریں۔ تو وہ تمام مسجدوں کے اوپر ہی انہوں نے اپنا ایک حق جتا دیا۔ تو مسجد انہوں نے خود سے کوئی نہیں بنائی، ظاہر ان کے پڑھنے والے ماننے والے نماز پڑھنے جاتے ہیں تو وہ یہی سوچتے ہیں کہ یہ سارے تو غلط ہیں، اور جیسے کہ مرزا صاحب فرماتے ہیں کہ یہ سب غلط ہیں، پھر وہ کہتے ہیں ان کے پیچھے نماز بھی پڑھیے۔ اسی طرح چندہ اکٹھا کرنے کے حوالے سے بھی اگر دیکھا جائے تو چندہ پیسوں کی صورت ہی اکٹھا نہیں ہوتا، انہوں نے چندے اکٹھے کیے ہیں، آپ نے 6 ملین فالوور اکٹھے کر لیے ہیں، تو یہ بھی چندے کی ہی ایک صورت ہے جس کا الٹیمیٹلی فائدہ تو آپ کو ہونا ہے۔ اس طرح نہیں ہوگا تو کسی اور طرح ہوگا، ہونا تو آپ کو فائدہ ہے۔ اسی طرح وہ بارہا کہ جی ہم نے کپڑے، تو آپ کا ایک ٹپیکل انداز ہے، آپ شلوار قمیض اور ایک پگڑی باندھتے ہیں خاص انداز میں، کچھ ہی عرصے میں سب لوگ آپ کے ماننے والے اسی طرح کی پگڑیاں باندھیں گے۔ گو کہ آپ کہتے رہے آپ موٹیویٹ نہیں کرتے، لیکن لوگ آپ کو دیکھیں گے، جو فالو کریں گے وہ آپ کو کاپی بھی کریں گے۔ میرا خیال ہے کہ کہنا غلط ہے کہ کپڑے وغیرہ۔ اچھا، اصل میں تو فرقہ سوچ کا نام ہوتا ہے، تو سوچ تو ایک مرزا صاحب نے فلوٹ کر دی ہے مارکیٹ میں، اب وہ کہتے رہیں کہ یہ فرقہ نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ ذرا غور کیجئے گا کبھی کہ جب وہ دو چیزیں بڑی ان کی ویڈیوز میں زبردست ہوتی ہیں، وہ بارہا اپنی ویڈیوز کی، یعنی وہ کہتے ہیں میں ہمارے چینل پہ کوئی ایڈز نہیں چلتی، تو وہ سب سے بڑی ایڈ تو وہ خود ہیں۔ اپنے ایک لیکچر میں تقریباً وہ کوئی 30، 20، 15، 10 اپنی ویڈیوز کا حوالہ دے دیتے ہیں کہ جائیں اس ویڈیو کو دیکھیں، اور اس پہ ملینز کے ویوز ہیں۔ تو یہ بھی ایک پروموشن ہے، ایک پروجیکشن ہے، تو وہ اپنی ویڈیوز کی ہی کرتے رہتے ہیں۔ اب اس کا فائدہ یہ ہے کہ جب آپ کے چینل پہ ایڈز آنا شروع ہوں گی تو آپ کو کون دیکھے گا؟ تو چونکہ ان کی ویڈیوز دیکھ کے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ وہ بہت سیلف سینٹرڈ بندے ہیں، اور ان کو جو اپنی ذات کے علاوہ کوئی چیز اس میں کہیں وہ فٹ ہوتی ان کو پسند نہیں ہے۔ تو ایڈ آئے گی درمیان میں، وہ انٹرپٹ ہوگی ان کی گفتگو، تو اس کا جو سحر بنانا چاہتے ہیں اس کے لیے ایڈوں کو ہونا اس میں نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال یہ کہنا کہ وہ ایڈز نہیں لیتے اپنے چینلز کے اوپر یا اس کا کوئی پیسہ نہیں لیتے، تو چندہ یوٹیوبر اپنے سبسکرائبرز کی صورت میں اور ویوز کی صورت میں وہ لے چکے ہیں، ابھی بھی لے رہے ہیں۔ آپ غور کیجئے گا ان کے لہجے میں۔ مجھے تو یہ سمجھ آیا کہ نہ ہم کوئی چندہ لیتے ہیں، نہ ہم نے کوئی بکیں چھاپی ہوئی ہیں، تو جس طرح سے آپ نے لوگوں کے مائنڈ پوائزن کر دیے ہیں، وہ کسی اور کو تو دینے سے رہے، وہ تو نہ دیتے اب کسی کو چندہ۔ دوسرا یہ کہ ریگریٹ فیل ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ مرزا صاحب کی گفتگو میں اس جملے میں ریگریٹ ہے کہ میں کیوں نہیں لے پاتا، لیکن انہیں اپنا اس طرح سے یہ جو طریقہ کار تھا یہ بیچنے کے لیے کوئی نہ کوئی تو سیلنگ پوائنٹس چاہیے تھے، تو یہ 2 اسٹرانگر سیلنگ پوائنٹس تھے، کیونکہ ان کے پاس وہ دوسرے نہیں تھے جو دوسروں کے پاس ہیں۔ جیسے علم ہے ان کے پاس، نالج ہے، ان کے ہاں کو 5-10 کتابوں سے یہ باہر نہیں نکلتے، اور ان کا بھی۔ اور ناظرین ایک اور بات ذہن میں رکھی گئی، یہ جو ویڈیو آپ 1 گھنٹے کی یا 1.5 گھنٹے کی دیکھتے ہیں، یہ 4-5 گھنٹے کی ریکارڈنگ اس میں سے نکلی ہوئی ہوتی ہیں، اور اس کو کانٹ چھانٹ کر کے بڑا اپروپریٹ کمپیکٹ، اور اس کے دائیں بائیں جو آپ ویڈیوز کے دیکھتے ہیں ریفرنسز مرزا صاحب کے ہاں ان کے، وہ یہ نا ایک ٹپیکل سٹائل تھا جسے انتہائی قابل احترام ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے انٹروڈیوس کیا۔ اس سے پہلے کبھی کبھی کم ہی ملتا تھا۔ اگر آپ غور کریے گا، جو نصرت فتح علی خان صاحب اپنی قوالیوں میں سرگم کرتے تھے وہ دوسرے لوگ کرتے تھے، لیکن اس طرح سے نہیں جس طرح شد و مد کے ساتھ نصرت فتح علی خان صاحب نے کی، اور بعد میں کلاسیکل موسیقی کا وہ ایک انگ بن گیا، اور دوسرے بھی جو کلاسیکل گائک تھے وہ سرگم کو اسی طرح کرنے لگے، مطلب بہت زیادہ کرنے لگے۔ تو اب یعنی
ان के यहाँ भी डॉक्टर जाकिर नाइक साहब के यहाँ के पहले कोई नहीं इस तरह से रेफरेंस करते थे कोट, लेकिन इस तरह से नहीं, पेज नंबर, आयत नंबर या हदीस नंबर या रेफरेंस नंबर या किताब का सफ़ा नंबर। ये बड़ी खूबसूरत एक बात थी कि आपके ऊपर कोई बाद में इल्ज़ाम ना लगाए। उनका ये स्टाइल बहुत हिट हुआ, लोगों को बहुत पसंद आया, तो आहिस्ता आहिस्ता किसी ने कम किसी ने ज़्यादा उसको अडॉप्ट कर लिया। अब वही टीवी चैनल पे उसको चलाने का वही अंदाज, जैसे आफ्ताब इकबाल साहब ने एक ट्रेंड इंट्रोड्यूस किया, सब ने उसको कॉपी कर लिया। तो ये उलमा के यहाँ बहुत सारे उलमा उसको तरीक़ाकार को फॉलो करते हैं, और इंजीनियर साहब तो बहुत शदोमत के साथ करते हैं, लेकिन ये बाद में ऐड किए जाते हैं। ये उनकी कोई फिल्बदी गुफ्तगू नहीं होती। मतलब लगता है आपको वीडियो देख के इस रवानी के साथ, आपने देखा होगा वो ये जो मुबाहसे मुज़ाकरे हैं इनसे वो भागते हैं, उसकी रीज़न भी यही है कि वो फिल्बदी तमाम मौज़ूआत पे इतनी वसअत के साथ गुफ्तगू, तरतीब के साथ और तफसील के साथ और दलील के साथ नहीं कर सकते, इसलिए वो कभी भी नहीं बैठेंगे। आप जहन में रखिएगा, याद रखिएगा। ये भी एक नारा है कि ये फजूल सा कि आप अपने बड़ों को लाएं। अब मेरा ख्याल है वो जो जिनको वो छोटे कहते हैं ना, वो उनके साथ भी नहीं बैठ सकते। वो जो छोटे हैं उनकी नज़र में वो भी मेरे ख्याल में बहुत बड़े हैं। देखिए, आपका किसी के साथ किसी नज़रिए पे, किसी सोच पे इख्तलाफ हो सकता है। मैं यकीन कीजिए, मैं अपनी ज़ाती राय दूंगा कि तमाम उलमा जितने भी इस वक्त हैं, मकतबा फ़िक्र के जितने भी उलमा हैं, उन तमाम के साथ कहीं ना कहीं मैं उनको पसंद करता हूँ कि उनकी शख्सियत के कोई पहलू बहुत शानदार हैं। कहीं छोटा मोटा इख्तलाफ हो सकता है कि वो ऐसे सोचते हैं, मैं ऐसे सोचता हूँ, तो वो तो सब सोचते हैं, लेकिन उनका इज़्ज़त और एहतराम और उनकी जो इल्मी हैसियत है, कद काठ है, उससे इनकार नहीं किया जा सकता। जबकि वाहिद अनफॉर्चुनेटली मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब हैं जिनके बारे में मेरी ये राय नहीं है, यानी उनके साथ कोई इल्मी इख्तलाफ आपका नहीं हो सकता। वो आलिम नहीं है, वो एक यूट्यूबर हैं, यानी कोई इल्मी सोच है ही नहीं सिरे से, तो उनसे आप क्यों कर इख्तलाफ करेंगे। तो मैं तो सिरे से उनको इस खाते में नहीं गिनता। आप इनके से हट के तमाम उलमा उनको वो इल्मी बातें करते हैं। उलमा से मुराद जो प्रॉपर उलमा हैं, प्रॉपर से मुराद कतन वो नहीं जो किसी मदरसे से फारगुल तहसील हैं। फॉर एग्जांपल डॉक्टर इसरार साहब हैं या जाकिर नाइक साहब हैं, वो इस तरह से किसी मदरसे से जो हैं वो फारगुल तहसील नहीं है, लेकिन उनका नॉलेज ऑथेंटिक है। वो बात करते हैं, नॉलेज की बात करते हैं, पढ़ी लिखी बात करते हैं। और इन सब में अगर कोई इल्मी किताबी नहीं है, वो सिर्फ मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हैं। यानी मैं पहले भी एक वीडियो में अर्ज़ कर चुका कि जिन बाबों के बारे में जनाब मिर्ज़ा साहब इस तरह की गुफ्तगू करते हैं जो कि तकलीफ़ दे है बहुत सारे लोगों के लिए, उनमें से मोस्टली जो ओरिजिनली जो बाबे थे वो तो इन सब उलमा से ज़्यादा बड़े आलिम थे। आप उनको, क्योंकि किसी ने पढ़ा ही नहीं, किसी ने देखा नहीं, मिर्ज़ा साहब की बात मान ली। बाबे मोस्टली बहुत पढ़े लिखे लोग थे, अपने इलाके अपने दौर के आलिम थे, फाजिल थे, और फिर उनकी आप किताबें पढ़ी हुई नहीं, उनकी लिखी हुई किताबों की आप देख लें तो आपको उनके जो इल्म का कद है वो आपको अंदाज़ा होगा। तो उस कंपैरिजन में कहीं मिर्ज़ा साहब बिल्कुल आटे में नमक के बराबर भी कहीं खड़े नज़र नहीं आते। तो इसलिए उनके बारे में उनके साथ कंपेयर करना ये भी नामुनासिब है। फ़िरका बनाना, अच्छा चले, पहली बात तो ये कि मैं समझता हूँ कि उन्होंने एक नई सोच की बुनियाद रख के ये फ़िरका ही है, लेकिन ओरिजिनली जो फ़िरका बनाने के लिए रिक्वायर्ड आपके पास होनी चाहिए ग्राउंड्स, वो उनके पास है नहीं। वो यही बस शोशे वोशे छोड़ सकते हैं, फ़िरका भी उनका एक शोशा ही है। वरना उसके लिए आप देखेंगे कि किसी साहब ने अगर कोई फ़िरका लॉन्च किया है तो उसका अपना इल्मी कद काट क्या है, उसके पास तारीख़ का कितना नॉलेज है, हदीस का कितना है, कुरान का कितना है, और फिर जो दूसरे इससे रिलेटेड उलूम है उसके ऊपर उसकी कितनी महारत है। और वो तो मिर्ज़ा साहब की नहीं है। और जिन बड़े बड़े नामों के साथ वो खुद को कंपेयर कर रहे होते हैं, वो यकीन कीजिए उनकी मोस्टली वीडियोस तो मज़ाहिया होती हैं। इतने बड़े बड़े उलमा के साथ अपना नाम ले रहे होते हैं तो वो अजीब ही लगता है, क्योंकि उन उलमा ने जितना काम किया। मैं फिर अर्ज़ करता हूँ, आपका इख्तलाफ हो सकता है किसी बात पे, उनसे कोई गलती सरजद हो सकती है, वो आलिम थे, वो कोई नबी नहीं थे, वो इवन के वली भी अगर थे, बाबे भी अगर थे, तो नबी तो नहीं थे, गलती से पाक तो नहीं थे, गलतियां हुई होंगी उनसे। लेकिन उनका आप ये देखते हैं कि उन्होंने अपनी जिंदगियां पूरी जो मिशन था उसके नाम कर दी, और उस कंपैरिजन में मिर्ज़ा साहब का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है।
اور اگلے 20-30 سال میں یہ سارا اپنا ملا کے جو کام ہے، میں نے ویڈیوز ریکارڈ کر دی، انہوں نے کتابیں لکھی، ویڈیوز ریکارڈ کر دی. آپ ان کے پاس کوئی بھی سوال کریں ان کا جواب ہوتا ہے اس پہ میں ویڈیو ریکارڈ کر چکا ہوں. یعنی یوٹیوب کی ویڈیو ریکارڈ کرنا ان کے لیے مطلب نہج البلاغہ اور کوئی بڑی کتاب لکھنے کے برابر ہو جاتا ہے کہ ایک ویڈیو ریکارڈ کر چکا ہوں اس پہ میں. یقین کیجیے ان کی جتنی گفتگو ہوتی ہے وہ پھڑ پھڑا کے ٹوٹے ہوتے ہیں، وہ نا کوئی یہاں کسی بک 10-12 کتابوں میں سے وہ ہوتے ہیں. میں آنیسٹلی بتا رہا ہوں، میرا ان سے کوئی ذاتی اختلاف نہیں ہے، ان کی ویڈیوز ہی دیکھی میں نے بھی، لیکن وہ بڑا مضحکہ خیز ہے. اور ان کے کمپیریزن میں جتنے بھی جن کو وہ بہت چھوٹے کہہ رہے ہیں وہ بہت بڑے عالم ہیں، ان کا نالج ہے اور وہ ان کے ساتھ کبھی بھی نہیں بیٹھیں گے. سو لیٹس کم بیک ٹو دا پوائنٹ کہ انہوں نے کوئی فرقہ لانچ کیا ہے. جی یہ فرقہ ہی ہے جس کے اوپر مطلب وہ بیٹھ کے یہ جو چینل ہے اور وہ اپنے فالورز بڑھا رہے ہیں، اور اس کے جو ثمرات ہیں، جو اس کے فوائد ہیں وہ انہی کو مل رہے ہیں، انہی کو ملتے رہیں گے. اور یوٹیوبر بہت اچھے ہیں، وہ جانتے ہیں پروپیگنڈا، اس کا طریقہ کار، اور آڈینس چوائس، آڈینس کیا سننا چاہتی ہے ان کو پتہ ہے، وہ وہی بولتے ہیں. یہ جو مطلب دیکھیں کسی کے وہ جن بنے ہوئے ہیں، کسی کے وہ دیو بنے ہوئے ہیں، کسی کی دائی بنے ہوئے ہیں، اور جناب کسی کے یعنی وہ نا سب نانی بنے ہوئے ہیں وہ. تو یہ جو سلطان رائے ٹائپ ڈائلاگ ہیں ان کے نا، یہ بنیادی طور پر ان کا ہے. بس آپ دیکھیے غور کیجئے. ناظرین میں خدا را آپ سے گزارش کروں گا کہ پلیز کسی بھی بات کو نا، آپ کوئی بھی بندہ اچھی بات کر سکتا ہے. آپ فار ایگزامپل میں ایک اور صاحب ان دنوں کافی دکھتے ہیں ویڈیوز میں، ساحل ادیم صاحب. ایک تو وہ بہت بڑے باپ کے صاحبزادے ہیں، ان کے والد محترم بہت بڑے شاعر تھے، بہت پڑھی لکھی شخصیت تھے. اور ساحل ادیم صاحب کی بھی آپ گفتگو سنیے، وہ بڑا مزہ آتا ہے ان کی بات سن کے. وہ لگتا ہے کہ وہ پڑھے لکھے آدمی ہیں اور ان کا نالج ہے. اور پھر یہ بھی ان کے ہاں ایک آنیسٹی آپ کو نظر آئے گی کہ وہ جو پروپیگیٹ کر رہے ہیں اس میں ان کی سیلف پروجیکشن نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. اور ان مرزا صاحب کے ہاں تو پوری ساری ہوتی ہی سیلف پروجیکشن ہے. اور آج کل تو وہ مطلب اپنی ذات میں وہ بہت بڑے عالم بنے ہوئے ہیں کہ میں کرسی پہ بیٹھوں گا اور دنیا کی ہر موضوع کے اوپر آؤں گا اور ایک ویڈیو ریکارڈ کر دوں گا. ویڈیوز ریکارڈ کرتے رہیں گے. آپ اچھے یوٹیوبر ہیں، الٹیمیٹلی آپ اس سے پیسے بھی کمائیں گے، فوائد بھی حاصل کریں گے. تو ان ٹرو سینس آف دا ورڈ فرقہ انہوں نے لانچ کیا ہے، لیکن فرقے کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری نہیں کر سکے. آگے کل چل کے کہیں کر لیں، اس کو پڑھی لکھی کوئی ایک فلسفی ڈیولپ کر لیں دین کے حوالے سے تو شاید، تو وہ کوئی نہیں ہے. لیکن بہرحال انہوں نے ایک علیحدہ سوچ، اختلافی سوچ دی ہے. اور مطلب انہوں نے دوسروں کو بھی لڑوایا ہے اور اپنے فالورز کو بھی ان کے ساتھ لڑواتے ہیں. خود وہ نہیں سامنے آتے، وہ ایک چھپ کے ایک وہ اکیڈمی ٹائپ جگہ ہے وہاں بیٹھے رہتے ہیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.